बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नफली नमाजें यानी नमाज इशराक, नमाज चाश्त, नमाज अव्वाबीन, नमाज तहज्जुद और सलातुत तस्बीह की फजीलत और मसाइल आपके साथ शेयर करूंगी। ये तहरीर है मुफ्ती मोहम्मद हसन की, जो कि फाजिल हैं वफाकुल मदारिसुल अरबिया पाकिस्तान से। नमाज इशराक की फजीलत हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने फजर की नमाज बाजमात पढ़ी फिर वहीं अल्लाह का जिक्र करने बैठ गया यहाँ तक कि सूरज निकल आया, फिर इसने 2 रकतें पढ़ी तो इसके लिए एक मुकम्मल हज और उम्रा का सवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुकम्मल का लफ्ज 3 बार इरशाद फरमाया। नोट, खवातीन के लिए मस्जिद जाकर बाजमात नमाज पढ़ना मकरूह है, लिहाजा वो घर पर नमाज फजर पढ़ेंगी, यही फजीलत हासिल करेंगी। हजरत अनस बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने फजर की नमाज पढ़ी फिर अपनी जगह बैठकर अल्लाह ताला का जिक्र करने लगा यहाँ तक कि सूरज निकल आया, फिर इसने 2 रकतें पढ़ी तो अल्लाह ताला जहन्नुम की आग पर हराम कर देंगे कि इसे खाए। तादाद रकात नमाज इशराक कितनी है? इशराक की नमाज 2 रकत है, अलबत्ता अगर कोई ज्यादा पढ़ना चाहे तो भी जायज है, मना नहीं है। इशराक की नमाज का वक़्त कौन सा है? नमाज इशराक का वक़्त सूरज तुलू होने के 10-15 मिनट बाद शुरू होता है, जो कि निस्फुन नहार शरई, जिसे आम लोग जवाल का वक़्त कहते हैं, इस वक़्त तक रहता है। जवाल यानी निस्फुन नहार शरई का वक़्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में सर्दियों में दिन 11:15 से लेकर 12 या 11:30 से लेकर 12:15 तक और गर्मी के मौसम में तकरीबन 11:15 से 12:30 या 12:45 तक रहता है। नमाज चाश्त की फजीलत हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने चाश्त की 2 रकात पढ़ी तो इसका नाम गाफिलीन में नहीं लिखा जाएगा, जिसने 4 रकात पढ़ी तो इसका नाम आबिदीन में लिखा जाएगा, जिसने 6 रकात पढ़ी इस दिन इसकी कफायत की जाएगी, जिसने 8 पढ़ी इसे अल्लाह ताला अताअत शारों में लिख देंगे, और जिसने 12 रकात पढ़ी तो इसके लिए अल्लाह ताला जन्नत में घर बना देंगे। सुभान अल्लाह। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब सुबह होती है तो इंसान के हर जोड़ पर एक सदका वाजिब होता है। हर बार सुबहान अल्लाह कहना एक सदका है, हर बार अल्हम्दुलिल्लाह कहना एक सदका है, हर बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहना एक सदका है, हर बार अल्लाहु अकबर कहना एक सदका है। अच्छी बात का हुक्म करना एक सदका है, बुरी बात से रोकना एक सदका है, और इन सब की तरफ से चाश्त की 2 रकतें काफी हो जाती हैं, जिन्हें इंसान पढ़ लेता है। सुभान अल्लाह। तादाद रकात नमाज चाश्त कितनी है? चाश्त की कम अज कम 2 रकत और ज्यादा से ज्यादा की हद तो कोई मुकर्रर नहीं, ताहम 8 या 12 रकात तक पढ़ना बेहतर और अफजल है, इससे कम भी पढ़ सकते हैं। चाश्त की नमाज का वक़्त कौन सा है? चाश्त की नमाज का वक़्त सूरज तुलू होने के बाद जब इसकी रोशनी खूब तेज हो, यानी सूरज तुलू होने के तकरीबन 2-2.5 घंटे बाद से निस्फुन नहार शरई, जिसे आम लोग जवाल का वक़्त कहते हैं, इस वक़्त तक रहता है। जवाल यानी निस्फुन नहार शरई का वक़्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जिस टाइम होता है, इसकी तफसील ऊपर बताई जा चुकी है। ये भी जायज है कि इशराक और चाश्त की नमाज चाश्त के वक़्त इकट्ठी पढ़ी जाए, ताहम अफजल यही है कि अपने अपने वक्त में अदा की जाए। नमाज अव्वाबीन हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मगरिब के बाद 6 रकत पढ़ी, इनके दरमियान कोई बुरी बात नहीं की तो इसे 12 साल की इबादत का सवाब मिलेगा। सुभान अल्लाह। हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, मैंने अपने हबीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप मगरिब के बाद 6 रकात पढ़ते थे और फरमाते थे कि जिसने मगरिब के बाद 6 रकत पढ़ी तो इसके गुनाह माफ कर दिए जाएंगे, अगरचे समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। फायदा
اس نماز کو اوابین کہا جاتا ہے، جیسا کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درج ذیل آثار سے ثابت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ صلاۃ الاوابین کا وقت اس وقت سے ہے کہ جب نمازی نماز مغرب پڑھ کر فارغ ہوں اور عشاء کا وقت آنے سے پہلے تک رہتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ فرشتے ان لوگوں کو گھیر لیتے ہیں جو مغرب اور عشاء کے درمیان نماز پڑھتے ہیں، اور یہ صلاۃ الاوابین ہے۔ اوابین کی نماز کی تعداد رکعت۔ اوابین کی نماز مغرب کے بعد 2 رکعت کر کے 6 رکعت نوافل پڑھی جاتی ہے۔ فقہاء نے لکھا ہے کہ مصروفیات کی وجہ سے اگر مغرب کی 2 سنت موقدہ کے بعد 4 رکعت پڑھے تب بھی نماز اوابین کا ثواب مل جاتا ہے، تاہم بہتر طریقہ یہی ہے کہ 2 کر کے 6 رکعت ادا کیے جائیں۔ نوٹ: اوابین کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والے بندے۔ اس لفظ کا اطلاق چاشت اور اوابین دونوں نمازوں پر کیا گیا ہے، لہٰذا اس بارے میں بحث مباحثہ سے اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ دونوں نمازوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کی جاتی ہے۔ تہجد کی نماز کے فضائل اور مسائل۔ رات کو وقت پر سونا اور پھر تہجد کی نماز رات کے آخری وقت میں پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ کر پھر نماز فجر کی تیاری کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اور بزرگان دین اللہ کے نیک بندے ہمیشہ اسی طریقے پر عمل کرتے تھے، جس کی وجہ سے دنیا اور آخرت کی کامیابیاں ان کے قدم چومتی رہیں۔ ایک اور حدیث میں ارشاد ہے، تم رات کے جاگنے کو لازم پکڑو، کیونکہ یہ تم سے پہلے صالحین اور نیک لوگوں کا طریقہ ہے، اور رات کا قیام اللہ کی طرف تقرب کا ذریعہ ہے اور گناہوں کے لیے کفارہ ہے اور گناہوں سے روکنے اور حسد سے دور کرنے والی چیز ہے۔ ایک دوسری روایت میں حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دوڑنے لگے اور کہنے لگے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں۔ میں بھی لوگوں کے ساتھ آیا تاکہ دیکھوں کہ واقعی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں یا نہیں۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک دیکھ کر کہا کہ یہ چہرہ جھوٹے شخص کا نہیں ہو سکتا۔ وہاں پہنچ کر جو سب سے پہلے ارشاد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے سنا وہ یہ تھا کہ لوگوں، آپس میں سلام کا رواج ڈالو اور غربا کو کھانا کھلاؤ اور صلہ رحمی کرو، اور رات کے وقت جب سب لوگ سوتے ہو تہجد کی نماز پڑھا کرو تو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ نوٹ: تہجد کی نماز پڑھ کر سو جانے سے نماز فجر قضا کرنا جائز نہیں، بلکہ ایسے شخص کے لیے تہجد کی بجائے نماز فجر پڑھنا بہت اجر و ثواب کی بات ہے۔ تہجد کی نماز کا وقت۔ تہجد کا وقت نماز عشاء کے بعد سے فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے تک ہے، چنانچہ اگر کوئی شخص سونے سے پہلے بھی چند رکعتیں تہجد کی نیت سے پڑھ لے تو تہجد ادا ہو جائے گی۔ البتہ سو کر اٹھنے کے بعد تہجد پڑھنا زیادہ افضل ہے، اگرچہ لازم نہیں ہے۔ افضل طریقہ یہ ہے کہ رات کے آخری حصے میں نماز تہجد ادا کرے، مثلا فجر کا وقت صبح صادق شروع ہونے سے پون گھنٹہ پہلے، کیونکہ یہی وقت آسمانی دنیا کی طرف اللہ تعالیٰ کے نزول کا ہے اور قبولیت دعا بہترین وقت بھی ہے۔ تعداد اور رکعت۔ تہجد کی کم از کم 2 رکعتیں ہیں اور زیادہ کی حد نہیں، جتنا چاہیں آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، البتہ 8 رکعتیں پڑھنا افضل ہے اور بہت سی احادیث سے بھی ثابت ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ بات کروں گی آپ کے ساتھ نماز صلاۃ التسبیح کے حوالے سے۔ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اس لیے اس کے پارٹ 2 کا لازمی انتظار کیجئے۔ ملوں گی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے